बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। मैं मुश्ताक आफ्ताब, आप यूट्यूब और फेसबुक पेज पे देखते हो। हकीकत तो यह है दोस्तों, पिछले 70 सालों से जो कुछ जम्मू कश्मीर में हुआ है वो किसी से पोशीदा नहीं है। हज़ारों लाखों घर बिखर गए हैं, बस्तियों की बस्तियां उजड़ गए हैं, जवान लड़कियां बेखामद सरोपा बेसरो सामान रह गए हैं। हजारों बूढ़ों बुजुर्गों को अपने जवान बेटों का कंधा उनके कमजोर कांधों पे उठाना पड़ा। वह कौन सी गली कोचा कस्बा शहर नगर नगर जहां पर इन 35 सालों में मौत का नंगा नाच हमारे बेबस आंखों के सामने नहीं चला। जो हमने देखा नहीं। दुतरफा बंदूक ने जम्मू कश्मीर बिलखुसूस वादी कश्मीर को के अवाम को उस नुकसान के जद में ला खड़ा कर दिया जिसकी भरपाई करना किसी इंसान के बस में नहीं है। यानी यह कौम जानी और माली दोनों से चले गए हैं और इसके साथ साथ वादी के अवाम का इज्जत भी चला गया है। हमारी बरादरी को 2 हिस्सों में बांटना पड़ा। एक हिस्सा यहाँ और दूसरी बरादरी जम्मू और मुख्तलिफ मुल्क के बाकी स्टेटों में कठोर जिंदगी गुजारते हैं। मेरा मतलब है कश्मीरी पंडित भाई, ये सब हमारी नादानी, कम अक्ली और गैर शौरी की बदौलत हुआ है। अगर हमने अक्ल से सोच लिया होता तो हम आज इस तरह की बेइज्जती, कमजरफी और लामिसाल मुफलिसी की जिंदगी गुजारते नहीं होते। ऐ काश हमने किसी की बहकावे में उस वक्त न आते तो हमें ऐसी जिंदगी गुजारनी न पड़ता। चलो हमसे गलती हुई, लेकिन तब की बात सिर्फ पैकार पार्टी, सियासी पार्टी ने तो वो काम किया जो कोई जानी दुश्मन भी नहीं कर सकेगा। टास्क फोर्स बनाकर लाखों नौजवानों को मौत की नींद सुलाया गया। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है और इसका लाजमी करना ज़रूरी है कि आज से 2-4 महीने कबल अल्ताफ बुखारी साहब ने अपने एक जलसा के दौरान बहुत अच्छी और कड़वी बात कही कि अगर बंदूक बरदारों को सिक्योरिटी फोर्सेस ने मारा, लेकिन बाकी 4 लाख लगभग अफराद को किसने कत्ल करवाया, किसके दौर में हुआ है, इसकी जांच क्यों न हो जानी चाहिए। ये बात बहुत बड़ी और इसका काफी गहरा वजन है, यानी माना है। अगर वाकई इसकी तहकीकात खुश असलूबी और फराग दिली से हो जाए तो यहाँ के सियासतदानों का ठिकाना मौत और जहन्नम है। इनको कोई बचाएगा नहीं। जिन लोगों पर हम पिछले 60 सालों से एतबार करते आए वो इस कौम के असली मुजरिम हैं। उनके दर्जनों रूप और सैकड़ों चेहरे हैं जो आम खाम इंसान को मालूम नहीं हो पाता है। आप लोगों को क्या मालूम है 370-35 से हटाने में उनका ही हाथ होगा। वैसे भी कांग्रेस और एनसी ने पहले ही दफा 370 को इतना कमजोर किया हुआ था कि पार्लियामेंट में उसको 10 मिनट भी हटाने में नहीं लगे, यूं हट गया, वरना इस तरह नहीं हटता। बहरहाल जो हुआ सो हुआ, लेकिन इस वादी कश्मीर में बेकारी और बेरोजगारी
بہت بہت اور بہت حد تک بڑھ گئی ہے۔ اب یہاں پر عام انسان، مزدور پیشہ انسان کو زندگی گزارنا کٹھن اور انتہائی مشکل ہو چکی ہے، اور اس پر بھی آج رشوت خوری چاروں طرف، دائیں بائیں اوپر نیچے ہر طرف ہے، اور زندگی گزارنا بہت مشکل ہو گیا۔ اور اس پر بھی آج ایسے حکومت اور ایسے کارندے بیٹھے ہیں، کسی ایک آفیسر یا عہدیدار کو یہ ایک غریب پر ترس اور انصاف نہیں آ رہا ہے، جس غریب کو اب مزدوری بھی ملنا مشکل ہے، بڑی مشکل سے ملتی ہے، وہ 3,000 کا فیس کہاں سے لائے گا، بجلی فیس؟ اسی بیکاری اور بے روزگاری کی وجہ سے آج وادی کشمیر میں قریباً 70,000 جوان ڈرگ ایکٹ ہو گئے ہیں، جن میں جوان لڑکیاں بھی شامل ہیں۔ جب یہ لوگ ہر طرح سے ناکام، نراش اور نا امید ہو گئے ہیں، تب یہ لوگ اب ایسے راستوں کو چن لیتے ہیں، بلکہ ایسے کام بھی انجام دے سکیں گے جو ریاست اور ملک کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ تب یہی حکمران ان کو دیش دشمن قرار دیں گے، جبکہ ملک کے دشمن یہی حکمران ہیں، خود ہیں یہ، جنہوں نے ان کو اس ڈگر تک پہنچائے ہیں۔ کوئی کسر باقی نہیں رکھ چھوڑی ہے ان لوگوں کو یہاں تک پہنچنے میں۔ لیکن ہماری بدنصیبی یہ ہے، ہم جائیں تو جائیں کہاں، فریاد کریں تو کریں کس سے کریں، داستانیں سنائیں کس کو، کس کے در پہ جائیں اور اپنے رویداد سنائیں گے؟ یہ جن کو رویداد سنائے جائیں گے یہ سب دیش کے غدار ہیں، اور وقت کے فرعون اور نمرود بن گئے ہیں۔ ایسے میں اب کوئی بھی روشنی دور دور تک نظر نہیں آتی ہے، ہمیں لگتا ہے اب صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ غریبوں کا بس ایک ہی امید ہے، وہ ہے اللہ۔ باقی اب یہاں پر غریبوں کو بچنے کی کوئی امید نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستو، آپ اندازہ کیجئے، وادی کشمیر میں 70,000 کے قریب اب ایسے لڑکے ہیں جو نشہ کرتے ہیں، یقیناً وہ چوری بھی کرتے ہوں گے، اور ان کی تعلیمی قابلیت اچھی ہوتی ہے۔ ہم نے اس کا تجزیہ کیا، ہم نے دیکھا یہ اور ویریفائی کیا ہے، اور ان کی تعلیمی قابلیت بہت اچھے، آدھے پوسٹ گریجویٹ ہوتے ہیں اور آدھے ایم اے ایم ایس سی، ان کا تعداد یہی ہوتا ہے۔ کچھ لوگ ان پڑھ بھی ہوتے ہیں، وہ چرسی ہوتے ہیں، وہ چوری کرتے ہیں، لیکن اب ایسا بھی آنے والا وقت ہے جب بڑے بڑے ڈگری ہولڈر بھی چوری کرنے لگیں گے، کیونکہ یہاں پر اب کوئی کام نہیں ہے۔ اب بے روزگاری کا انتہا بول بالا ہے، اور رشوت خوری کا عروج تک پہنچ گیا ہے۔ ایسے میں غریب مفلس کریں تو کریں کیا، فریاد کریں تو کریں کسے، کیونکہ یہاں پر نمرود اور فرعون بیٹھے ہیں اور دیش دروہی بیٹھے ہیں۔ مشتاق آفتاب کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔